अन तहबता अमालुकुम व अंतुम ला तशऊरून, तुम्हारी पढ़ी हुई नमाजें तुम्हारे मुंह पे फेंक दूंगा, तुम्हारे रखे हुए रोजे तुम्हारे मुंह पे फेंक दूंगा, तुम्हारी दी हुई ज़कात और तुम्हारे किए हुए हज तुम्हारे मुंह पे मार दूंगा, अगर मेरे नबी से आगे बढ़ने की कोशिश की और अगर मेरे नबी की आवाज पर अपनी आवाज को तुमने बुलंद किया। अब प्रोटोकॉल, मेरे नबी का प्रोटोकॉल समझ में आ रहा है ना भाई। यही से तो जरा सा मैं अपने सुनने वालों को आगे ले जाना चाह रहा हूं। मशहूर और मारूफ आयत सूरह अहज़ाब की, इन्नल्लाह व मलाइकतहू युसल्लूना अलन नबी, बहुत मशहूर आयत है, आयत दुरूद। इन्नल्लाह 33वां सूरह, सूरह अहज़ाब, व मलाइकतहू युसल्लूना अलन नबी, अल्लाह और उसके फरिश्ते नबी पर दुरूद भेजते हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ ईमान लाने वालों, सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा, ऐ ईमान लाने वालों तुम भी उस पर दुरूद भेजो और उसके आगे अपने सरे तस्लीम को खम कर दो। कुरान का कोई लफ्ज बेमसरफ नहीं है। कुरान के पास वक्त 23.5 साल का, काम क़यामत तक का। तो जो लफ्जों को जिन लफ्जों को वो मुंतखब कर ले और जो लफ्ज उठा ले लुगत से, वो जाहिर है कि बड़े मानीदार होते हैं। या भाई इन्नल्लाह व मलाइकतहू युसल्लूना अलन नबी, नबी, रसूल, मोहम्मद, अब्द। अल्लाह दुरूद भेजता है मोहम्मद पर, आयत में नबी है, मोहम्मद नहीं है। ठीक है ना। अच्छा, ये मेराज में ले गया तो कहने लगा सुब्हानल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलन, मैं अपने अब्द को ले गया मेराज में, अपने अब्द को ले गया मेराज में। तो मोहम्मद विलादत के वक्त नाम रखा गया, मेराज में गए अब कहलाए। ठीक है ना। अच्छा, फिर रसूल बने, जब ऐलान बेसत किया तो रसूल बने। तो दुरूद भाई तवज्जो रहे, मोहम्मद पे नहीं, दुरूद रसूल पे नहीं, दुरूद अब्द पे नहीं, दुरूद नबी पर। अब सोचने वाली बात है कि लफ्ज नबी को मुंतखब क्यों किया। दुरूद भेजता है मोहम्मद पर, नहीं, दुरूद फिर उस दिन से होती जिस दिन मोहम्मद दुनिया में पैदा हुए। अल्लाह और उसके फरिश्ते दुरूद भेजते हैं रसूल पर, उस दिन से दुरूद होती जिस दिन से ऐलान रिसालत किया। ठीक। अच्छा, अभी अगर कह देता कि अल्लाह और उसके फरिश्ते अब्द पर, अब्द के मानी बंदा, अब पर दुरूद भेजते हैं, तो मेराज की रात से दुरूद शुरू होती। ठीक है या नहीं। फिर एक मर्तबा सहमत और देना चाह रहा हूं, मोहम्मद विलादत के दिन से, रसूल बेसत के दिन से, अब्द मेराज की रात से रखा। इन्नल्लाह व मलाइकतहू युसल्लूना अलन नबी। अब जब से नबी है तब से दुरूद है, कब से नबी है, कुन्तु नबिय्यन व आदम व मावती। क्या प्रोटोकॉल है इस नबी का। अब मेरे पास उर्दू में कोई लफ्ज नहीं था, इसलिए मैंने ये अंग्रेजी का लफ्ज इस्तेमाल किया। क्या प्रोटोकॉल है। यानी मूसा अलैहिस्सलाम नहीं आया कि जब उनका नाम लो दुरूद भेजो, नहीं है। ईसा अलैहिस्सलाम के लिए दुरूद का तज़किरा इंजील में, चारों इंजीलों में, इसके अलावा भी 4 इंजीलों के अलावा भी इंजीलें पाई जाती, कहीं नहीं है। यह अकेला प्रोटोकॉल है मेरे नबी का। वज़कुर 19वां सूरा, फिर किताब मरियमा इज़ तबज़त में अहलहा मकान शर्किया। हबीब अपनी किताब में मरियम का तज़किरा करो। अब मैं आयात नहीं पढ़ूंगा। मरियम अपने रिश्तेदारों से हटकर मशरिकी इलाके में चली गई, और जब वह मशरिकी इलाके में गई तो उसने पर्दा खींच लिया अपने और रिश्तेदारों के दरमियान। जब पर्दा खिंच गया, अरसलना इलैहा रूहना, टुकड़े पढ़ रहा हूं आयात के, फतमस्सल लहा बशरन सविया, हमने अपने फरिश्ते को भेजा और वो फरिश्ता इंसानी पैकर में मरियम के सामने आया। मरियम घबरा गई, घबरा के कहने लगी कि मैं अल्लाह की पनाह चाहती हूं। ये तू कहां से आ गया। कहा मरियम मत घबराओ, इन्नमा अना रसूलो रब्बिके ले अहबलके गुलामन ज़किया। मरियम मत घबराओ, मैं कोई इंसान नहीं हूं, बशरी पैकर में आया हूं,
میں تو تمہارے رب کا رسول ہوں اور تمہیں خوشخبری سنانے آیا ہوں کہ تمہیں ایک پاکیزہ بچہ عطا ہوگا. بچہ پیدا ہوا. توجہ رہے، اس لیے کہ میں بہت دور جاؤں گا اور میرے پاس تھوڑا سا وقت ہے، اسے بہت کارآمد کرنا چاہ رہا ہوں. میں بچہ پیدا ہوا. قرآن میرے پاس وقت ہوتا تو میں ساری آیتیں آپ کی خدمت میں پیش کرتا. بچہ پیدا ہو گیا. جب بچہ پیدا ہو گیا تو مریم کمزور تھی، ابھی بچے کی پیدائش ہوئی ہے. حزی الیک بجیز النخلۃ تو ساقط علیک رطبا جنیا. مریم تم کمزور ہو نا، یہ جو کھجور کا درخت ہے جس کے نیچے تم بیٹھی ہوئی ہو، ہلاؤ. جب ہلاؤ گی تو تمہارے اوپر تازہ کھجوریں گریں گی. رطبا جنیا، تازہ کھجوریں. بھائی توجہ رکھنا، تازہ کھجوریں گریں گی. کس دن گریں گی؟ 25 دسمبر کو تازہ کھجوریں، جو خرموں کے پکنے کے دن ہی نہیں ہیں. تازہ کھجوریں گریں گی، انہیں کھاؤ اور اپنی طاقت کو بحال کرو. پھر آگے مریم بچے کو گود میں لے کے چلی. جب وہ شہر ناصرہ کے چوک پہ بچے کو گود میں لیے ہوئے آئیں تو پاکیزہ مریم، کنواری مریم، طاہرہ مریم، مطہرہ مریم. وہ بوڑھے یہودی جو وہاں بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے کنواری مریم کی گود میں بچہ دیکھا تو کہنے لگے یا اخت ہارون ما کان ابوک امرأ سوء وما کانت امک بغیہ. اے ہارون کی بہن، تیری ماں بھی اچھی تھی، تیرا باپ بھی اچھا تھا، تو بچہ کہاں سے لے آئی؟ تو یہ بچہ کہاں سے لے آئی؟ اب یہ جملہ ہے نہیں، یہ میں سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں. تیری ماں بھی اچھی تھی، تیرا باپ بھی اچھا تھا، یہ بچہ. فاشارت الیہ، مریم نے اشارہ کیا گود کے بچے کی طرف. میرے عزیزو، میرے دوستو، میں آپ کے سامنے یہاں موجود ہوں. ٹھیک، آپ نے مجھ سے کوئی سوال کیا اور میں نے، میری گود میں بچہ ہے، فرض کر لیں تھوڑی دیر کے لیے میری گود میں 2 دن کا 2 ہفتے کا کوئی چھوٹا سا بچہ ہے. آپ نے مجھ سے سوال کیا، کوئی علمی سوال. میں نے کہا اس بچے سے پوچھ لیں. تو اب 2 صورتیں، اپنی مثال دے رہا ہوں، 2 صورتیں. میں نے کہا بچے سے پوچھ لیں، ٹھیک ہے نا. تو یا تو میں پاگل ہوں اور یا پھر مجھے یقین ہے کہ بچہ بولے گا. سیدھی بات کرو، سیدھی بات کرو. یا تو میں واقعاً پاگل ہوں، کہہ رہا ہوں کہ اس بچے سے پوچھ لو، اور یا مجھے یقین ہے کہ بچہ بولے گا. تو مریم کو یقین ہے کہ بچہ بولے گا. فاشارت الیہ، کہا اس سے پوچھو. قالوا کیف نکلم من کان فی المہد صبیا. کہنے لگے بوڑھے یہودی کہ یہ کیا بولے گا، گہوارے کا بچہ، گود کا بچہ، اسے ہم کیسے بات کریں. اب عیسیٰ گود سے بولے، قال انی عبداللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا. عیسیٰ کہنے لگے میں اللہ کا بندہ ہوں. کبھی پھر صحیح، قرآن ہے اور بڑی عجیب و غریب کتاب ہے. اور میرا یہ میسج ہے نہ فقط سامنے بیٹھے ہوئے محترم سامعین سے، بلکہ جہاں جہاں تک یہ آواز نہ آئے کہ کچھ وقت قرآن کے مطالعے کو دیا کرو. لیکن یقین کرو، قسم کھا کے کہہ رہا ہوں کہ یہ قرآن تمہارے باپ سے زیادہ شفیق اور تمہاری ماں سے زیادہ مامتا والی کتاب ہے. کبھی اس میسج کو اپنے ذہن کے اندر محفوظ رکھنا اور بات کرنا. قالوا کیف نکلم من کان فی المہد صبیا. قال انی عبداللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا. عیسیٰ بولے گود سے مریم کی کہ میں اللہ کا بندہ ہوں، اللہ نے مجھے کتاب دی ہے اور اللہ نے مجھے نبی بنایا. کہاں سے بولے؟ گود سے. عیسیٰ اعلان کر رہے ہیں مریم کی گود سے کہ اللہ نے مجھے نبی بنایا ہے. پھر حضرت یحییٰ کے لیے اسی قرآن نے آواز دی، یا یحییٰ خذ الکتاب بقوۃ وآتیناہ الحکم صبیا. اے یحییٰ ہم تمہیں کتاب دے رہے ہیں، اس کتاب کو مضبوطی کے ساتھ تھام لو. وآتیناہ الحکم صبیا، ہم نے بچپنے میں یحییٰ کو نبوت دے دی. پروردگار عیسیٰ کو بچپنے میں نبوت دیتا ہے مریم کی گود میں، یحییٰ کو بچپنے میں نبوت دیتا ہے. یہ جو کائنات کا سب سے بڑا نبی ہے اسے 40 برس تک انتظار کروایا. سوال ہے یا نہیں ہے؟